अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुरा बरकत आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, 40,000 सब्सक्राइबर्स हम हो चुके हैं। आप सबका बेहद शुक्रिया। टारगेट यह है कि इस महीने 50,000 लोग हम गैदर हो इस प्लेटफॉर्म के ऊपर। आप सबकी मेहरबानी, आप सब्सक्राइब कर रहे हैं, आपका बेहद शुक्रिया। अच्छा नाज़रीन, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब अरेस्ट हुए हैं। ये बहुत बड़ी गिरफ्तारी है और ये मैसिवली सोशल मीडिया पर वायरल है और पूछा जा रहा है कि इंजीनियर साहब क्यों गिरफ्तार हुए हैं। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब गुज़श्ता 2 सालों में पाकिस्तानी मीडिया और सोशल मीडिया में जगह बनाने वाली बहुत प्रोमिनेंट पर्सनैलिटी है। 3 मिलियन लोग उन्हें खाली यूट्यूब के ऊपर फॉलो करते हैं। फिर जो उनके नाम से जो अकाउंट्स बनाए गए पाकिस्तान में वो भी मिलियंस में, तो एक मैसिव इनकी फॉलोइंग है। अच्छा, इंजीनियर साहब ज्यादा पहले तो बहुत सारे हवालों से मीडिया में थे ही, यानी जो उनकी इल्मी समझ है या जो गुफ्तगू करते हैं, लेकिन उसके बाद उन्होंने आज से 2-2.5 साल पहले एक स्टेटमेंट दी पॉलिटिकल, जहां पर उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट अगर खाना काबा के छत पर जाकर खड़ी हो जाए फिर भी लोग उनकी बात पर यकीन नहीं करेंगे। वहां से एक पॉलिटिकल डायलॉग या डिस्कशन या डिस्कोर्स के अंदर इंजीनियर साहब की एक एडिशन होती है और उनकी गुफ्तगू और बातचीत शुरू हो जाती है। बाद में जाकर इंजीनियर साहब ने नाज़रीन अचानक से कोई पैंतरा बदला और इमरान रियाज खान साहब को भी टारगेट किया। बहरहाल इंजीनियर साहब और तरह की कमेंट्री पर चले गए और समझ नहीं आ रही थी कि क्या कह रहे हैं, लेकिन ये मेरे ख्याल में वक्त नहीं है उन सारी चीजों को खुरेदने का या उनमें जाने का। इस वक्त उनके ऊपर मुश्किल टाइम है। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा एक बड़ी प्रोमिनेंट फिगर है, एक इल्मी शख्सियत है। इख्तलाफात भी हो सकते हैं, गलती भी हो सकती है, सारी चीजें हो सकती हैं, लेकिन तमाम तर ड्यू प्रोसेस कानून का इंजीनियर साहब डिजर्व करते हैं और उन्हें हर तरह से कानून का हर राइट खुद को डिफेंड करने का, गुफ्तगू करने का, राइट टू लाइफ और मिलना चाहिए, राइट टू डिग्निटी उन्हें मिलना चाहिए, फ्रीडम ऑफ स्पीच, यानी तमाम तर जो बुनियादी हक है पाकिस्तान के अंदर, इस किसी भी शहरी के हवाले से इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब को वो लाजमी मिलने चाहिए। अब नाज़रीन, इंजीनियर मिर्जा साहब की एकेडमी के एक जवान से मेरी बातचीत हुई है और मैंने उनसे पूछा कि जनाब ये इसके सारे हकायक क्या। एक तो उनका ये कहना था कि पुलिस ने जिस तरीके से बताया जा रहा है कि रेड की है, उनके मुताबिक रेड नहीं हुई। पुलिस ऑफिशियल्स आए, एडमिनिस्ट्रेशन आई, उन्होंने बाकायदे से नॉक किया, इजाजत मांगी और कहा कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के साथ वो गुफ्तगू करना चाहते हैं। इंजीनियर साहब से जब वो मिले, उन्होंने सारा माहौल इंजीनियर साहब के हवाले से बयान किया। उन्होंने कहा कि जनाब आपकी एक वीडियो है, वो बहरहाल एक मुतनाज़िया वीडियो है और उसके ऊपर एक रिएक्शन आया है मुख्तलिफ उलमाए किराम का, और ये हालात खराब हो सकते हैं, आपकी जिंदगी को खतरा हो सकता है, लिहाजा हमने आपको हिरासत में लेना है। और दिस इज हाउ इंजीनियर साहब को 3 MPO की तरह मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डर, जो गोरे का अंग्रेज का काला कानून था, उसके तहत इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब को हिरासत में ले लिया गया है। उनके एकेडमी के मुताबिक अभी तक जनाब कोई FIR सामने नहीं है। जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, अभी 1 बजा है, रात के 1 बजे, उनका ये कहना है कि कोई FIR हमारे सामने नहीं आई, कोई फॉर्मल चार्जेस जो इंजीनियर साहब के ऊपर फ्रेम हुए हैं वो कोई भी चीज हमारे सामने मौजूद नहीं है। फिर उनका ये कहना था कि एकेडमी सील नहीं हुई, बल्कि एकेडमी तो खुलती ही नहीं है, सिर्फ मखसूस टाइम के लिए खुलती है, इंजीनियर साहब गुफ्तगू और बातचीत करते हैं, उसके बाद नाज़रीन एकेडमी बंद कर दी जाती है। फिर उन्होंने इस बात की भी तरदीद की कि कहा यह जा रहा है कि जो एक नई अथॉरिटी साइबर क्राइम के हवाले से बनाई गई है और उसने इंजीनियर साहब को गिरफ्तार किया, तो इसकी भी उन्होंने नफी की। उन्होंने कहा नहीं, लोकल जो एडमिनिस्ट्रेशन थी, पुलिस ऑफिशियल से या एडमिनिस्ट्रेशन के लोग थे, उन्होंने इंजीनियर साहब को, बल्कि खुद इंजीनियर साहब उनके मुताबिक खुद उनके साथ गए हैं। यानी जब बातचीत हुई, जो इंजीनियर साहब ने कहा कि मैं हर तरह से आपके साथ कोऑपरेट करूंगा, खुद उनके साथ गए बगैर किसी भी तरह की रेजिस्टेंस शो किए। अब नाज़रीन, ये मामला ये है कि इंजीनियर साहब ने आज से कुछ अर्सा पहले एक वीडियो की और उस वीडियो की जो इल्मी बहस है उसके अंदर मैं नहीं जाऊंगा, चूंकि मेरा इल्म बहुत ज्यादा कम है और मेरे बस की बात नहीं है नाज़रीन इतनी इल्मी बातों की इतनी गहराई तक जाना। उस वीडियो का टाइटल है क्रिश्चियंस विसेस मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और इसमें वो बातचीत कर रहे हैं कि जो क्रिश्चियंस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से उनकी राय है या उनकी सोच है। अच्छा, आपकी आसानी के लिए मैं ये कर देता हूं कि डिस्क्रिप्शन में वो वाली वीडियो पिन कर देता हूं इंजीनियर मिर्जा साहब की, जिस वीडियो की वजह से, जो कंट्रोवर्शियल कंटेंट है जिसकी वजह से उनके खिलाफ माहौल बना है, मैं वो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा। आप वहां पर जाएं और उसके पहले 10 मिनट आपने सुनना है, क्योंकि उनकी एकेडमी की जानिब से मुझे कहा गया कि पहले 10 मिनट की वजह से ये सारा मामला आगे बढ़ा है, तो पहले 10 मिनट आपने सुनना है, लिहाजा मैं उस वीडियो को डिस्क्रिप्शन के अंदर दे रहा हूं। तो उसका टाइटल है क्रिश्चियंस विसेस मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसके बाद ये रिएक्शन आया। अच्छा, जब ये वीडियो हो गई उसके बाद जनाब जो माहौल बना है वो सबसे पहले ये हुआ कि बाकायदा से ऐलान किया गया कि जनाब इंजीनियर साहब ने गुस्ताखी की है और ये मामला अब इस तरह से ख़त्म नहीं होगा, बल्कि हम इनका घेराव करेंगे और इनके खिलाफ कार्रवाइयाँ होंगी और रियासत फौरी तौर पर एक्शन ले। ये जमात अहले सुन्नत है, जमात अहले सुन्नत पाकिस्तान तहसील और ज़िला झेलम, इनका पुरजोर मौक़िफ़ था कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की जानिब से मुक़द्दस हस्तियों की शान अक़दस में गुस्ताखी की गई है, जो कि शदीद काबिल मज़म्मत है। और ये जो जमात अहले सुन्नत पाकिस्तान मुतालबा करती है कि हुकूमत वक्त अदलिया और कानून नाफिज करने वाले इदारे फिलफौर नोटिस लें और इस गुस्ताख को जनाब गिरफ्तार करें, उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करें। अच्छा, फिर ये अगले दिन पोस्ट होती है
کہ جناب مرزا انجینئر کی طرف سے کی گئی حالیہ گستاخی کے خلاف FIR درج کی جائے، فی الفور گرفتار کیا جائے، مرزا کی اکیڈمی کو سیل کیا جائے، نہیں تو 29 اگست بروز جمعۃ المبارک شام 5 بجے باقاعدہ سے ایک احتجاج کا یعنی ڈیمونسٹریشنز کا، پروٹیسٹ کا ایک کال دی گئی ہے، اور کہا گیا کہ جناب یہ ایک ریلی نکالی جائے گی اور یہ معاملہ اب اس طرح سے ختم نہیں ہوگا۔ پھر ناظرین پاکستان کے کچھ علماء کرام نے اس کے اوپر ویڈیو بھی، پیغامات بھی جاری کیے۔ انہوں نے کہا کہ جناب ہم انجینئر صاحب کی اکیڈمی کا، انجینئر کا گھیراؤ کریں گے، لہذا فوری طور پر قانون نافذ کرنے والے جو ادارے ہیں، عدلیہ ہے یا باقی جو ادارے ہیں، وہ انجینئر کے خلاف کارروائی کریں اور انہیں اریسٹ کریں، گرفتار کریں۔ تو انجینئر صاحب کو اس وجہ سے نظر بند کر دیا گیا۔ سوشل میڈیا پر بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ شاید کسی کے ہاتھوں انجینئر صاحب استعمال ہوئے اور استعمال ہونے کے بعد ٹیشو پیپر کی طرح پھینک دیا گیا ہے، شاید بڑائی صاحب والا کام انجینئر صاحب کے ساتھ ہوا ہے، یہ بھی سوشل میڈیا پر لوگ کہہ رہے تھے۔ تو ایسی کوئی بات نہیں ہے، آپ چیٹ GPT پر جا کر بھی جب سرچ کرتے ہیں تو اس میں بھی یہی لکھا جا رہا ہے کہ انجینئر محمد علی مرزا کو مینٹیننس آف پبلک آرڈر، لیٹسٹ ارسٹ آن 25 اگست 2025 جہلم پولیس arrested engineer محمد علی مرزا under section 3 of the maintenance of the public order. These provisions allow for the preventive detentions in the name of the maintenance of، یہ preventive detention ہے کہ یعنی حالات خراب ہو سکتے ہیں، کوئی ایسی law and order کی صورتحال ہو سکتی ہے، لہذا that's why انجینئر مرزا صاحب کو نظر بند کیا گیا۔ His academy was also sealed by the authorities to prevent gatherings۔ تو اکیڈمی کے بارے میں ان کا اکیڈمی کا بہرحال موقف یہ ہے کہ ناظرین اکیڈمی ویسے ہی کھلتی نہیں ہے، تو جب کھلے گی تو سیل ہوگی نا، یعنی کوئی اسٹوڈنٹ پڑھ رہے ہوں گے، انجینئر صاحب ایک ہی ٹائم پر آتے ہیں گفتگو۔ اچھا اس ویڈیو کے اندر بڑی ہے، وہ کہہ رہے ہیں میں میمز کے لیے، یعنی وہ یعنی مولویوں کو کہہ رہے ہیں کہ میں مولوی حضرات کے لیے میمز کا مواد پرووائڈ کر رہا ہوں، اب دیکھیں گے آپ کو خود ہی اندازہ ہو جائے گا۔ اچھا ناظرین اب دوسری طرف آتے ہیں جو کہ پاکستان کی پولیٹیکل سائیڈ ہے اور سوشل میڈیا پر رولا پڑا ہوا ہے۔ سلمان اکرم راجہ صاحب نے جب سے یہ کہا ہے کہ جناب میں اب نہیں چل سکتا، اور ظاہر ہے لیلے لیلیوں کا بھری ہوئی ہے PTI، ان لیلے لیلیوں کے ساتھ میں نہیں چل سکتا۔ شاندانہ گلزار صاحبہ کے ایک ویڈیو کلپ ہے، بلکہ اس میں وہ کیا بتا رہی ہیں کہ تحریک انصاف کے اندر یہ پلان کیا جا رہا تھا کہ ہم نے عمران خان کے خلاف ایک ٹرن چلانا ہے، یعنی PTI پاکستان تحریک انصاف، وہ پارلیمنٹیرین، وہ کھمبے، یعنی جنہیں گھر میں دوسری دفعہ بہت ساروں کو سالن بڑی مشکل سے گھر والے اوکھے ہو کر ڈال کر دیتے تھے، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ خان غصے میں آتا ہے، خان اصل میں فلیکسیبلٹی نہیں دکھا رہا، خان کی وجہ سے بڑے مسائل بنے ہوئے۔ تو شاندانہ گلزار صاحبہ کہتی ہیں کہ یہ ڈیسائیڈ کر رہے تھے، یہ خسر پسر کر رہے تھے کہ ہم نے عمران خان کے خلاف باقاعدہ سے ہم نے ایک ٹرینڈ چلانا ہے۔ صدیق جان صاحب بھی ناظرین اسی طرح کی بات چیت کر رہے ہیں، بلکہ انہوں نے تحریک انصاف کو جو موجودہ باہر قیادت ہے، انہیں اسٹیبلشمنٹ کی ذیلی، اب یہ بلکہ میں چاہ رہا ہوں کہ یہ 1 منٹ کا کلپ ہے صدیق جان صاحب کا، آپ خود سن لیں۔ ویسے ہی PTI کے اندر اس وقت چابی والے کھلونوں کی بہتات ہے، لیلے لیلیوں کی بہتات ہے، اشاروں پر چلنے والوں کی بہتات ہے، اور اس وقت جو PTI کی قیادت ہے باہر، اس وقت جو باہر PTI ہے یہ اسٹیبلشمنٹ کا ذیلی ونگ بن کر رہ گئی ہے۔ یہ میں پوری ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ باہر جو PTI کی قیادت ہے وہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ کا ایک ذیلی ونگ بن کے رہ گئی ہے۔ جو اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے صرف وہی تحریک انصاف کی باہر لیڈرشپ کرتی ہے۔ عمران خان منگل والے دن، چلے منگل کو تو چھوڑ دے، اس سے پہلے کئی ماہ سے عمران خان کے ساتھ جمعرات کی ملاقاتیں بند ہو چکی ہیں۔ PTI کوئی اس کے بعد ناظرین صدیق جان صاحب نے تمام تر حقائق بیان کیے کہ عمران خان کے ساتھ اس وقت بدترین ظلم ہو رہا ہے، بدترین ظلم ہو رہا ہے، اور وہ ہر کوشش کر رہا ہے عمران خان پولیٹیکلی اس پوری صورتحال، اس کرائسس کے اندر ایک اسپیس کریٹ کرے جہاں پر، یعنی عمران خان نے کہا کہ کرائسس کریٹ کرتے ہیں، ہم نے انتخابات میں نہیں جانا، ہماری سیٹیں چھینی گئی اور ہمیں خود ولنریبل کیا گیا ہے، لیکن پولیٹیکل کمیٹی فیصلہ کر رہی ہے کہ نہیں جناب ہم خان سے زیادہ عقل مند ہیں، ہم بہتر سمجھیں، او جی بینظیر نے کسی ٹائم میں بائیکاٹ کیا تھا تو بینظیر نے بھگتا تھا تو ہم بھی یہ کریں گے، تو وہ انہوں نے کیا ہے۔ اب شاندانہ گلزار صاحبہ کا ناظرین یہ کلپ ہے، یہ 49 سیکنڈ کا ہے، یہ آپ سنیں کہ وہ کیا فرما رہی ہیں اور یہ کدھر معاملات جا رہے ہیں۔ دوسرا ایک ٹرینڈ میں نے دیکھا ہے خان صاحب کے خلاف، کچھ ایسے لوگ ہیں جو اپنے آپ کو کہتے تو ہے کہ ہم پارٹی سے منسلک ہیں یا ہم عہدیدار ہیں، کہتے ہیں خان صاحب کے بارے میں غلط باتیں شروع کر دی ہے کہ وہ جذباتی ہے، اسٹیبلشمنٹ سے اس کو بات کرنی چاہیے، اس کو نواز شریف شہباز سے ہاتھ ملانا چاہیے، کیوں ملا ہے اسے وہ ہاتھ؟ وہ چور ہے، زرداری بھی چور ہے۔ یہ یاد رکھیے، بہت گندے گندے ٹرینڈ چلے ہوئے، میں آج آپ کو بتا رہی ہوں 3 مہینے بعد آپ کے سامنے واضح ہوگا کہ خان کے خلاف ایک سوشل میڈیا ٹرینڈ چلانے کی کوشش ہو رہی ہے، آہستہ آہستہ بھی وسپرز میں ہے کہ نہیں وہ تو جذباتی آدمی ہے، وہ تو سب کو ڈبو رہا ہے، وہ تو نوجوانوں کو اٹھوا رہا ہے، MNAs کو اٹھوا رہے ہیں، لوگوں کی سیٹیں جا رہی ہیں۔ سیٹیں کسی کی نہیں ہے، میری بھی کوئی سیٹ نہیں ہے، جہیز میں کوئی سیٹ نہیں لے کر آتے، ساری عمران خان کی سیٹیں۔ یہ کھمبا الیکشن، شاندانہ گلزار صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ PTI کے اندر خسر پسر ہو رہی ہے کہ خان جذباتی ہے، خان کو سمجھ نہیں ہے، خان ہمیں مروا رہا ہے، خان ہمیں ولنریبل کر رہا ہے، اور یہ سوشل میڈیا کو قابو میں کیا جائے۔
خان کے خلاف ایک ٹرینڈ چلاتے ہیں. پھر ناظرین آپ باقاعدہ سے ایک تواتر، عمران خان نے آج تک پاکستان تحریک انصاف کی سوشل میڈیا کے بارے میں ایک بھی بات نہیں کی. آلویز عمران خان نے آن کیا ہے، بالکل جی میرا سوشل میڈیا ہے، میرے کہنے پر کام کر رہا ہے. لیکن اس کے بعد ناظرین چند کھڑے ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ سوشل میڈیا کے خلاف باقاعدہ سے ایک پن پوائنٹ کیمپین شروع کر رہے ہیں. شاندانہ گلزار صاحبہ یہ کہہ رہی ہیں کہ وسپرز میں موجود ہے کہ ہم نے عمران خان کو سمجھانا ہے کہ عمران خان تم جذباتی، دو سالوں سے وہ بندہ جیل کے اندر موجود، پورا خاندان سب کو برباد کر اجڑ گیا ہے. شوکت خانم کا کون سی اس کے میرے خیال میں ان کے خاندان میں سے کوئی بندہ نہیں بچا جو کہ جیلوں کے اندر موجود نہ ہو، جس کے اوپر مقدمات نہ ہو، جس کے وارنٹ نہ جاری ہوں. اور یہ پی ٹی آئی کے اندر یہ گفتگو اور بات چیت ہو رہی ہے. خیال رکھیے گا ناظرین، اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.